अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। एक रोज़ मैं बाज़ार गई, शॉपिंग करके निकली तो ख्याल आया राबिया से मिलती चलूं। बहुत दिन हो गए, वो भी नहीं आ सकी। घर भी मार्केट से करीब था, इसीलिए चली गई। तुम्हारी अम्मा ने तुम्हें कुछ सिखाया भी था या यूं ही बड़ा कर दिया? ये राबिया की सास की आवाज़ थी जो अंदर घुसते ही मेरे कान में पड़ी। जवाब में राबिया आहिस्ता से कुछ बोली थी जो मुझे समझ ना आया। अस्सलामुअलैकुम, मैंने अंदर दाखिल होते ही कहा। जीती रहो। वो मुझे देख के चौंकी। हाय भाभी, आप कैसे? क्यों नहीं आ सकती? जुनैद के पास वक्त ना था, मुझे यहाँ से चंद चीज़ें लेनी थी। हिम्मत करके आना पड़ा। आप कैसी हैं आंटी? मैं राबिया की सास की जानिब मुतवज्जो हुई। ठीक हूँ। क्या हो रहा है? आप लोग इस वक्त किचन में? मैंने किचन में फैली चीज़ों को देख के पूछा। रात जुबैर के चंद दोस्त आने वाले हैं खाने पर। सुबह से ही वक्त हो गया काम करते हुए। नौरीन जब से लाहौर गई है अपनी खाला के यहाँ, मैं तो परेशान हो गई हूँ। इन्हें तो कुछ आता नहीं कि हाथ ही बटा दें, तो बजाय प्याज के अपना हाथ काट बैठी। वो राबिया से खासी नाराज़ थी। मैंने राबिया को देखा, वो शर्मिंदा सी थी, बल्कि खासी रोने वाली हो रही थी। ए बीबी, तुम तो हर काम जानती हो, नंद को ना सिखाया कुछ? वो फिर बोली। वो दरअसल आंटी, राबिया को पढ़ाई से ही फुर्सत नहीं मिली। कॉलेज से इतनी थकी हुई आती थी, मैं और अम्मी खुद ही काम करने नहीं देते। हमने सोचा पढ़ाई के बाद सीख लेगी सब। इत्तेफाक से इम्तहानों से पहले ही आप लोगों ने रिश्ता मांग लिया। वक्त ही कहाँ मिला सीखने का। लेकिन अब आपके पास है तो आप सिखा दीजिएगा। आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ सीख जाएगी। मैंने कहा, हाँ बेटी, खूब कही। लोग बहुएं इसीलिए तो ब्याह कर लाते हैं, पहले उन्हें ट्रेनिंग दे, सिखाएं। मैंने तो तुम्हें देखा था, सोचा तुम भी झटपट काम करती हो, ये भी जानती होंगी। लेकिन ये तो। वो बात अधूरी छोड़कर चूल्हे की तरफ मुतवज्जो हो गई। मैं दरअसल इसलिए आई थी राबिया कि अम्मी तुम्हें बहुत याद कर रही हैं। इतने दिनों से आई नहीं तुम? वो दरअसल भाभी, जुबैर आजकल बहुत मसरूफ़ है, आऊँगी जल्द। वो यकीनन बात बना रही थी। एक शहर में रहते हुए इतने इतने दिन नहीं आती हो? जुबैर को जैसे ही फुर्सत मिले उनसे कहना ज़रूर आए। अच्छा, अब चलती हूँ। अच्छा आंटी, मैं वापस जाने के लिए मुड़ी। अभी से? राबिया ने बेसाख्ता कहा। अभी तो आप आई हैं, मैंने तो बैठने को भी नहीं कहा। कोई बात नहीं, फिर आऊँगी। नहीं भाभी, ऐसे नहीं, आप कम से कम चाय पी कर जाएं। नहीं राबिया, देर हो रही है, फिर सही। मैं राबिया की सास को खुदा हाफिज कह के राबिया के साथ बाहर आ गई। तुम्हें खुदा ना खास्ता कोई परेशानी हो, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे ज़रूर कहना। मैं तुम्हारी भाभी ही नहीं, तुम्हारी दोस्त भी हूँ। मैंने प्यार से उसका हाथ थामा। नहीं भाभी, शुक्रिया। जुबैर इतने अच्छे हैं कि बगैर कहे मेरी हर ज़रूरत पूरी कर देते हैं। आप बस दुआ कीजिएगा वो मेरे साथ हमेशा ऐसे ही रहें। वो मुस्कुरा के बोली। इंशाल्लाह। मैंने उसे प्यार किया और बाहर निकल आई। रास्ते भर मैं राबिया की सास के रवैये के बारे में सोचती रही। वो शुरू से ही मुझे ख़ास पसंद नहीं आई थी। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि राबिया के साथ उनका रवैया कुछ ठीक नहीं। आज मेरे साथ भी वो बड़े रूखे अंदाज में पेश आई थी। इखलाकन भी बैठने को नहीं कहा और चाय तक नहीं पूछी। जबकि मेरी सास तो जब कोई मुझसे मिलने आ जाता था उसकी इतनी खातिर तवाज़ो करती थी, इतने अच्छे अखलाक से पेश आ जाती थी कि आने वाला उनका गर्विदा होकर रह जाता। खुदा का शुक्र है कि मेरी ससुराल इतनी अच्छी है, मैंने सोचा। और फिर उन दिनों शादी के बाद राबिया हमारे यहाँ रहने आई थी। जुबैर 1 महीने के लिए ऑफिस की तरफ से जापान जा रहे थे। वो खुद ही उसे यहाँ छोड़ गए थे। अपनी अम्मी की तबीयत को भी वो समझते थे, इसलिए राबिया के मना करने के बावजूद वो उसे यहाँ ले आए। हम सब तो उसे देख के बेहद खुश हुए। शाम को मैं किचन में थी कि वो मेरे पास चली आई। क्या कर रही हैं भाभी? तुम्हारे लिए केक बना रही हूँ, तुम्हें बहुत पसंद है ना? हाय भाभी, आपको भी बस काम करने का शौक है। मैं कौन सी मेहमान हूँ, पूरे 1 महीने के लिए आई हूँ। तो क्या हुआ? मैंने केक का आमेज़ा ओवन में रखते हुए कहा। नहीं भाभी, अब आपको इतना काम नहीं करना चाहिए, आराम करें। चलिए आप बैठे अंदर। एक अम्मी कम थी, अब एक तुम और आ गई हो।
अम्मी खुद मुझे कुछ कहाँ करने देती हैं, कदम कदम पे नसीहत दें, ये ना करो, इस तरह ना चलो, ये ना उठाओ। सच्ची यूं लग रहा है जैसे मैं कोई अनोखा काम करने जा रही हूँ। मैंने हंस के कहा, तो अनोखा नहीं तो और क्या है, आप हमें इस घर का वली अहद या नन्ही सी शहजादी देने वाली हैं, इस घर की रौनक में आप इजाफा करने वाली हैं, ये बड़ा काम नहीं है। उसने मेरा माथा चूम लिया। पागल हो तुम तो भाभी, आप मुझसे इतनी मोहब्बत करती हैं, आपने हमेशा मेरा ख्याल रखा, एक काम कर देंगी? हाँ कहो। मैंने कमर से बंधा हुआ एप्रन उतार कर खोल दिया और उसे खूंटी पे टांगते हुए कहा, मैं 1 महीने तक यहाँ हूँ, आप मुझे सारे काम सिखा दें जो एक अच्छा घर चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं। राबिया, कोई बात है क्या, तुम खुश तो हो ना? मैंने उसे कंधों से थाम के कहा। हाँ भाभी, मैं बहुत खुश हूँ, ज़ुबैर तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन मुझे बहुत शर्मिंदगी होती है जब मुझे घर का कोई काम नहीं आता। शुरू शुरू में तो अम्मा ने भी लिहाज किया, मगर अब तो वो भी कहने लगी हैं। मुझे भी एहसास हो गया है भाभी कि एक औरत जब तक मुकम्मल और अच्छी बीवी नहीं कहला सकती जब तक कि वो घरदारी ना जानती हो। और मुझे तो भाभी कुछ नहीं आता, मुझे किचन के काम नहीं आते, खाने की मेज़ सजानी नहीं आती, मेरे अंदर ज़रा भी घर घरस्ती नहीं। सुबह बेचारे ज़ुबैर खुद अपनी चीज़ें ढूंढते फिरते हैं, मैं घर में बिखरी हुई चीज़ें समेट कर उसे जगह पे नहीं रख पाती। ये नहीं कि मैं ऐसा नहीं कर सकती, ये कोई मुश्किल काम है, लेकिन मुझसे हर काम गलत हो जाता है। मैं करना चाहती हूँ, कर कुछ जाती हूँ, मैं कैसी औरत हूँ भाभी? वो कहते हुए मुँह ढांप के रोने लगी। राबिया, राबिया क्यों रो रही हो? शाबाश चुप हो जाओ, अम्मी देखेंगी या कोई और देखेगा, उसे कितना अफसोस होगा। चलो आंसू पोंछो। मैंने उसे प्यार से समझाया तो उसने जल्दी से आंसू पोंछ डाले। फिर आप ही बता दीजिए, मैं ये सब कुछ क्यों नहीं कर सकती? इसलिए कि तुमने ये सब कुछ नहीं सीखा, लेकिन करोगी तो सीख लोगी सब, ये कौन सा मुश्किल है। मैं सीख जाऊंगी ना भाभी ये सारे काम। उसने उम्मीद से मुझे देखा। हाँ हाँ, अगर तुम चाहोगी तो क्यों नहीं, तुम्हें एहसास है तो सब जल्द सीख जाओगी। देखो राबिया, जब एक घर वाले एक लड़की को अपनी बहू बनाकर घर ले जाते हैं तो उनकी ये ख्वाहिश होती है कि वो लड़की उस घर को अपना घर समझे, उनसे मोहब्बत करे, उनका ख्याल रखे, उनके घर को जन्नत बना दे। ज़ुबैर तुमसे मोहब्बत करते हैं, कुछ कहते नहीं, लेकिन उन्हें एहसास होगा वो इस सूरत हाल से उकता जाएंगे, क्योंकि जब मर्द मेहनत करके घर की ज़रूरियात पूरी करता है तो उसकी ख्वाहिश होती है कि उसकी बीवी भी घर में से सुकून मुहैया करे, उसके घर और बच्चों का ख्याल रखे। अगर औरत ऐसा करती है तो अपने शौहर के दिल के बेहद करीब हो जाती है। हाँ भाभी, ठीक कहा आपने, ये बात शायद आप पहले कहती तो मेरी समझ में ना आती। और वैसे ये काम माओं का होता है भाभी, अम्मी ने मुझे बेहद प्यार दिया, आराम दिया, लेकिन मुझे घर के कामों से दूर रख के मुझ पे बड़ा जुल्म किया। ठीक कह रही हो बेटी तुम। पीछे से अम्मी की आवाज़ आई तो हम दोनों ने मुड़कर देखा। उनके चेहरे पे शर्मिंदगी थी। सॉरी अम्मी। नहीं बेटा, ये वाकई मेरी गलती है, मेरी मोहब्बत में, तुम्हारी तरबियत में मैं गाफिल हो गई। हालांकि ये एक माँ का फ़र्ज़ है कि वो अपनी बेटी को घर के सब काम सिखाए। कोई बात नहीं अम्मी, अभी भी वक्त नहीं गुजरा, राबिया को एहसास हो गया है ना, जल्द सीख जाएगी। हाँ भाभी, आज से ही, वो मुस्कुरा कर बोली तो अम्मी भी मुस्कुरा दी। उसी दिन से राबिया ने तमाम कामों में मेरा और अम्मी का हाथ बटाना शुरू कर दिया। हम दोनों किचन में काम कर रहे होते तो वो भी मौजूद रहती, हाथ बटाती रहती। सुबह जब मैं सबके चले जाने के बाद चीज़ें समेट रही होती या काम वाली से काम करवाती तो वो भी साथ लगी रहती। छोटी छोटी कई चीज़ें बनाना उसने सीख ली थी। उस दिन वो मेरे साथ किचन में थी। यखनी पुलाव एक बार मैं उसके सामने पका चुकी थी और आज मैंने उसे कहा था कि वो पकाए। मेरे सामने उसने तमाम गरम मसाले, प्याज, लहसुन, साबुत धनिया और मिर्च वगैरह डालकर गोश्त चढ़ा दिया और अब यखनी बन जाने के बाद, प्याज तल के बाहर निकालने के बाद, वो उसी घी में उबला हुआ गोश्त डाल के भून रही थी। अब गोश्त में सारा गरम मसाला, पिसा हुआ लहसुन, अदरक डालकर भूनो, मैंने कहा। अच्छा भाभी, उसने गरम मसाला गोश्त में डालते हुए कहा। फिर लहसुन अदरक डालने के बाद बोली, अब क्या करूं भाभी, इसे भी भून लो, फिर यखनी डालो, लेकिन देखो यखनी ज़्यादा तो नहीं, ज़्यादा हो तो बचा लेना,
चावलों में यखनी उतनी ही होनी चाहिए कि चावल एक कनी तक कच्चे रहें, बाकी दम पे पकेंगे। इस तरह चावल खिले खिले पकते हैं, नरम नहीं होते। चावल नरम हो जाएं तो उनका सारा जायका ख़राब हो जाता है। आप देख लें भाभी, यखनी ठीक है, डाल दो। यखनी चावलों से थोड़ी ही ऊपर होनी चाहिए। आलू बुखारे और हरी मिर्चें भी यखनी के साथ डाल दो और ढक्कन ढककर आंच दरमियानी रखना। अच्छा भाभी। उसने सब चीज़ें डालकर आंच कम कर दी। रायता बनाने के लिए दही में पुदीना, हरा धनिया, हरी मिर्च, नमक और बारीक प्याज काट कर डालते हैं। चाहो तो पिसी हुई काली मिर्चें या फिर भुना और पिसा हुआ जीरा भी मिला लो, मैंने दही फेंटते हुए कहा। मेरी ससुराल में तो रायता नमक लाल मिर्च मिलाकर ही बनाया जाता है, राबिया बोली। अब तुम वापस जाकर बनाओगी ना तो सबको बेहद पसंद आएगा। दो एक बार तो मैंने सोचा था आप जैसा रायता बनाऊं, लेकिन समझ नहीं आया आपने क्या क्या मिलाया होगा। मैं समझी आप सिर्फ हरा धनिया पीस के मिला देती हैं। अरे नहीं, जो चाहो मिला लो। वैसे थोड़ा सा काला नमक मिलाओ तो उससे भी रायते का जायका बहुत अच्छा हो जाता है। कोई और चीज़ ना हो तो खाली पुदीना और लहसुन पीस कर मिला लो तो भी रायता बड़ा मज़ेदार बनता है। सच्ची भाभी, 15 दिनों में ही कितनी चीज़ें सीख ली मैंने, वो खुश होकर बोली। सिर्फ शौक और लगन की बिना पर। तुम्हारी सास तो बड़ी हैरान होगी। अच्छा, अब चावलों को देखो, पानी खुश्क हो गया है तो तली हुई प्याज, कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना सब ऊपर डालकर थोड़ी देर के लिए दम पे रख दो ताकि भाप में सब चीज़ों की खुशबू चावलों में रच बस जाए। अच्छा भाभी। वो तमाम चीज़ें चावलों पे डालने लगी। और सुनो, जर्दे का रंग पानी में मिला के मत डालना, बहुत से लोग ऐसा करते हैं, उस तरह चावल ज़्यादा नरम हो जाएंगे। तुम सूखा ही थोड़ा सा डाल दो। वैसे कई लोग तो पुलाव में जर्दे का रंग नहीं डालते, लेकिन डाल दोगी तो थोड़ा मुख्तलिफ लगेगा, मैंने कहा। अच्छा भाभी, आज ये इसका पसंदीदा जुमला था। अब तो सिर्फ कबाब तलने रह गए हैं ना, मैंने पूछा। हाँ भाभी, कबाबों का कीमा तो मैंने दोपहर ही पीस लिया था और जो मसाले आपने बताए थे वो भी काट के डाल दिए थे, लेकिन कबाब मुझसे बने ही नहीं। अच्छा, तुम कीमा निकालो, मैं कबाब बनाना सिखाती हूँ तुम्हें। मेरे कहने पे उसने फ्रिज से कीमा निकाला और मैं उसे अपने हाथ से कबाब बनाने का तरीका समझाने लगी। क्या कर रही हैं भाभी? मैं जुनैद के कपड़े इस्त्री कर रही थी उस शाम के राबिया चली आई। जुनैद के कपड़े प्रेस कर रही हूँ। रात को ही? हाँ, सुबह को आसानी रहती है। मैं तो उनकी सारी चीज़ें, मोज़े, जूते वगैरह सब निकाल के रख देती हूँ कि सुबह ढूंढने की भगदड़ ना मचे। मैं किचन में नाश्ता बना रही होती हूँ, इतने में जुनैद तैयार हो जाते हैं। शादी से पहले मैं देखा करती थी कि भाभी किचन में नाश्ता बना रही होती और भाईजान अपनी चीज़ों के लिए चिल्ला रहे होते। भाभी किचन और कमरे के बीच दौड़े लगाती रहती। फिर मैंने भाभी से कहा, आप रात ही क्यों नहीं निकाल देती सब? और मेरे कहने पर जब वो निकालने लगी तो सुबह उन्हें आसानी हो गई। ठीक कह रही हैं आप भाभी, बेचारे जुबैर तो सुबह खुद ही निकालते हैं सब कपड़े। अलबत्ता वो निकाल कर रात को ही प्रेस कर लेते हैं। नाश्ता तो अम्मा बनाती हैं। बुरी बात है राबिया, तुम भी हाथ बटाया करो अपनी सास का। तुम्हारी नंद को सुबह कॉलेज जाना होता है, इसलिए वो काम नहीं करवा पाती होगी। उनके साथ सुबह ही सुबह काम कितने होते हैं, वो अकेली कैसे करती होंगी? हाँ भाभी, आप ख्याल आ रहा है मुझे, इसलिए सुबह सुबह अम्मा का मूड काफ़ी ख़राब होता है, बात बात में बुड़बुड़ाती हैं। और क्या, तुम उनके काम आओगी, उनसे मोहब्बत करोगी तो वो भी मोहब्बत करेंगी तुमसे। अब जब मैं वापस घर जाऊंगी भाभी तो वो कितना हैरान होंगी। हाँ, हैरान के साथ खुश भी। भाभी, एक बात कहूँ, आपने शादी से पहले मुझे ये सब कुछ क्यों नहीं सिखाया? अम्मी नहीं थी तो आप ही तवज्जो देती मुझ पे। राबिया के सवाल पे चंद सेकंड में खामोश रही, फिर बोली, ईमानदारी से बताऊं? हाँ भाभी। देखो राबिया, जब एक लड़की अपना घर छोड़कर दूसरे घर जाती है तो उसको अपने कदम दूसरे घर में जमाने में खासा वक्त लगता है। वहाँ के असूल, वहाँ के अंदाज वो जाते ही तो नहीं समझ जाती, और अगर वो ऐसा करे तो ससुराल वाले समझते हैं वो उनमें दखल अंदाजी कर रही है, उनके घर के तौर तरीकों को बदल रही है। इसलिए लड़की अगर जाते ही घर में तब्दीली लाने की कोशिश करे तो ये उसकी गलती होती है। मुझे मालूम था कि मेरे ससुराल वाले बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी वो कुछ गलत ना सोच लें, या तुम ये ना सोच लो कि मैं तुम्हें बैठे हुए नहीं देखना चाहती, इसलिए मैं तुम्हें नहीं टोका करती थी।
ورنہ میرے دل سے خواہش تھی کہ تم سب سیکھ لو۔ اوہ بھابھی، یہ سب باتیں آپ کو کس نے سکھائیں؟ میں تو یہ سب کچھ نہیں جانتی۔ میں نے تو شادی کے 1 مہینے بعد ہی اپنے کمرے کا کلر تبدیل کروا دیا۔ بیچارے زبیر بڑے پریشان تھے۔ اماں تو کافی ناک بو چڑھا رہی تھی، اور میں نے ایک بار شاید یہ بھی کہا تھا کہ ڈرائنگ روم کی سیٹنگ بھی تبدیل کر دیتے ہیں۔ اور میں نورین کو بھی خاصا ٹوکتی ہوں کہ وہ ابھی سے اتنا میک اپ کیوں کرتی ہے؟ فل میک اپ تو شادی کے بعد اچھا لگتا ہے، ابھی تو ہلکا ہلکا مناسب لگتا ہے۔ احمق لڑکی، اب پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ یہ کامن سینس کی بات ہے۔ اب کوئی تمہارے گھر میں آ کر تمہارے گھر کے نظام کو ایک دم سے غلط کہہ دے تو کتنا برا لگے گا۔ رابعہ ڈیئر، اس کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، آہستہ آہستہ تبدیلی لاؤ، کسی کو احساس بھی نہیں ہوتا، نہ برا لگتا ہے۔ تم سیٹنگ اس طرح بھی تو تبدیل کر سکتی تھی کہ چلو نورین، آج سیٹنگ تبدیل کر کے دیکھتے ہیں، بہت دن ہو گئے نا ایک سیٹنگ دیکھتے، کیا خیال ہے؟ اللہ بھابھی، مجھے آپ جتنی عقل کہاں، آپ ایسا کریں مجھے اور بھی خاص خاص باتیں بتا دیں۔ وہ بولی، بس ایک بات اور، تم زبیر کا خاص طور پہ خیال رکھا کرو، انہیں اپنا اتنا عادی بنا لو کہ وہ ایک دن بھی تمہارے بغیر نہ رہ پائیں۔ ان کے ہر کام بنا کہے خود کیا کرو، تم ان کے سامنے نہ ہو تو انہیں تمہاری کمی کا احساس ہو، ان کے سارے کام اپنے ذمہ لو۔ یہ سب باتیں ایک بیوی کے لیے فرض بھی ہیں اور عورت کے لیے مستقبل کو محفوظ بنا دیتی ہیں۔ اس طرح عورت کے پاؤں اپنے گھر میں جمتے ہیں، ورنہ عورت کا حال اور مستقبل تو ہر لحظے غیر محفوظ ہے۔ میں نے آہستہ سے کہا، کیا باتیں ہو رہی ہیں نند بھاوج میں؟ جنہیں ٹی وی سے فارغ ہو کر کمرے میں آ گئے، یوں ہی ادھر ادھر کی۔ اور رابعہ بیگم، آپ کہاں تک پہنچی گھرداری سیکھنے میں؟ بھابھی ساتھ ہیں تو کیا ڈر؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ کہاں چلی تم؟ میں نے اسے اٹھتے دیکھ کے کہا، بس اب سوؤں گی، تھکن ہو رہی ہے۔ اور پھر بس رابعہ بہت ڈھیر سارے دن ہمارے پاس گزار کے پھر سے ہمیں اداس کر کے اپنے سسرال زبیر کی آمد پہ واپس چلی گئی۔ اس دفعہ یوں زیادہ محسوس نہ ہوا اس کا جانا کہ اللہ نے ہمارے گھر میں بلال کی صورت ایک گلگوتھنا سا خوبصورت سا تحفہ بھیج دیا تھا۔ بلال کی پیدائش کے بعد سے میں تو کچھ ایسی مصروف ہوئی کہ رابعہ کے یہاں چکر ہی نہ لگ سکا۔ اور پھر مہینے بعد کی بات ہے جب ایک روز زبیر کا فون آیا اور گلے شکوے کرنے لگا، ایک تو بھی چھوٹا ہے اور پھر کہیں جاؤں تو اس کی پوری بری ساتھ لے جانا پڑتی ہے۔ میں نے تو عجیب پیش کی، خیر آج رات تو آپ کو بری تیار کرنا پڑے گی کیونکہ آج آپ سب کا ڈنر ہمارے یہاں ہے، زبیر نے کہا۔ اچھا، خیر سے ترقی ہو گئی کیا؟ وہ بھی ہو جائے گی، کیوں سسپینس پیدا کر رہے ہو؟ تاکہ آپ جستجو میں ذرا جلدی آ جائیں۔ اماں نے بھی تاکید کی تھی کہ آپ سب لوگ ضرور آئیں۔ انشاءاللہ زبیر۔ اچھا، اللہ حافظ۔ خدا حافظ۔ میں نے ریسیور رکھ دیا۔ رات کو جب ہم سب رابعہ کے ہاں پہنچے تو وہ کچن میں تھی۔ میرا بیٹا بلال امی کی گود میں تھا، اسی لیے میں نورین کے ساتھ ہی کچن میں چلی آئی۔ سلام دعا کے بعد ہم باتوں میں لگ گئے۔ لگتا ہے کچھ زیادہ ہی کام ہو رہا ہے، میں نے رابعہ کو چھیڑا۔ ہاں، وہ زور سے ہنس پڑی، پھر نورین سے بولی، نورین تم بھابھی کو لے کر اندر چلو، میں بس ابھی ہاتھ دھو کے آتی ہوں۔ اچھا بھائی، جاتی ہوں، تم جلدی سے اندر آؤ، میں کہتی ہوں ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد رابعہ اور نورین کھانے کی میز لگا رہی تھی۔ نورین نے چاولوں کی ڈشیں بے ترتیبی سے میز پہ رکھی تو رابعہ نے بہانے سے اسے کچھ لانے کے لیے اندر بھیجا، پھر میز کی ترتیب سلیقے سے ٹھیک کرنے لگی۔ میز سجا کر وہ پلٹی تو میں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے داد دی۔ وہ خوش دلی سے مسکرا دی، یعنی اسے یہ سلیقہ بھا گیا۔ نورین کو نہ ٹوکنے پر بھی میں بہت خوش ہوئی، اگر وہ سب کے سامنے اسے ٹوکتی تو یقیناً وہ خوش نہ ہوتی۔ اب آ کر وہ میز کو دیکھے گی تو خود ہی سمجھ جائے گی، اور آج نہ سمجھی تو آہستہ آہستہ ایک دن ضرور سیکھ جائے گی، میں نے سوچا۔ اور پھر سب کی جانب متوجہ ہو گئی۔ جنید کہہ رہے تھے، بھائی زبیر اب بتا بھی دو کس خوشی میں دعوت دی گئی ہے؟ آپ مجھے؟ وہ مسکرا کے بولا، نہیں بھائی، ہماری عقل جواب دے گئی۔ ساری وجوہات پر تو تمہاری گردن نہ میں ہل رہی ہے، اب مزید کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ ہاں زبیر بھائی، اب تو بتا ہی دے، نبیل بھی بولا۔ بھائی آپ لوگوں کو یہ پیڑ گننے سے کیوں غرض ہے؟ خالی آم کھانے سے مطلب رکھیں، ابو جی ہنس کے بولے۔ بھائی زبیر اب بتا بھی دو، کیوں بیچاروں کو تنگ کر رہے ہو؟ رابعہ کے سسر نے مسکرا کے کہا۔
بات دراصل یہ ہے بیٹا کہ اب رابعہ نے سارا کھانا بنانا سیکھ لیا ہے۔ پکانا تو وہ خاصے عرصے سے سیکھ گئی تھی۔ زبیر کے جاپان سے آنے کے بعد جب یہ گھر واپس آئی تو بہت سے کام سیکھ چکی تھی۔ میں خاصا حیران ہوئی۔ پھر اس نے مجھ سے کہا کہ اماں، اور جو کام میں نہیں سیکھ سکی آپ مجھے سکھائیں، میں سب سیکھنا چاہتی ہوں، آپ کو آرام دینا چاہتی ہوں۔ تب مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ چلو اگر وہ گھر سے کوئی کام نہ سیکھ سکی تو میں اسے سکھا سکتی تھی، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ اور جب اس دن رابعہ نے کہا تو میں نے سوچا یہ بھی تو میری نورین کی طرح ہی ہے۔ اور پھر آپ یقین کریں اس نے اتنی محبت اور لگن سے سارا کام سیکھا کہ میں حیران رہ گئی۔ اتنی جلدی تو شاید ہم نے بھی اپنی ماں سے کام نہ سیکھا ہوگا۔ اور جب یہ سب کاموں میں پرفیکٹ ہو چکی ہے تو زبیر اور اس کی خواہش تھی کہ آپ لوگوں کو کھانے پر بلایا جائے۔ اس کھانے پر آج جو اس نے سارا خود اور تنہا تیار کیا ہے، نورین اور مجھ سے اس نے بالکل مدد نہیں لی، کیونکہ میری بہو یقین دلانا چاہتی تھی کہ اسے سب آتا ہے، دیر سے صحیح لیکن مکمل اور بہتر۔ اور آج میری بہو دنیا کی بہترین بہوؤں میں سر فہرست ہے۔ رابعہ کی ساس کو میں نے پہلی بار رابعہ کے لیے اتنے میٹھے لہجے میں بولتے دیکھا تھا۔ واقعی یہ سب کھانا تم نے تنہا تیار کیا؟ نبیل نے حیرت سے میز کو دیکھا۔ بالکل، یہ سارا کام ہماری پیاری سی بہو کا ہے، رابعہ کے سسر نے بھی بڑی محبت سے کہا۔ تو رابعہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ رابعہ بیٹی، شکر ہے آج تم نے خود کو ایک مکمل بہو کہلوانے کا شرف حاصل کر لیا، کیونکہ بہو شو پیس نہیں ہوتی۔ محض اچھی شکل و صورت دیکھ کر بہو پسند کرنے والے لوگ بڑے احمق اور نادان ہوتے ہیں۔ شکلیں ساری عمر نہیں چلتی، گھر ساری عمر چلتے ہیں، اور شکلیں نہیں، اچھا سگڑاپا طور اتوار آنے والے دیکھا کرتے ہیں اور انہی سے گھر چلتے ہیں۔ ابو جی نے سنجیدگی سے کہا۔ ٹھیک کہا بھائی صاحب آپ نے۔ میں نے رابعہ کو اس کی موہنی صورت اور آپ کے گھر کے سلیقے کی وجہ سے پسند کیا تھا، لیکن بعد میں مجھے احساس ہوا کہ خوبصورت بہو کی نمائش لوگوں میں کرا کے خوشی صرف چند دنوں تک رہتی ہے، بعد میں تو گھر کی ضرورتیں اور مسائل سامنے آ جاتے ہیں۔ اب اگر خوش شکل بہو انہیں ہی نہ سمجھ سکے تو اچھی شکل کا کیا فائدہ؟ لیکن یہ بھی میری خوش نصیبی ہے کہ میری بیٹی کو جلد ہی اپنی کمی کا احساس ہوا، اور بجائے کہ اس نے ہماری باتوں کو غلط لینے کے یا گھر میں الگ ہونے کے، لڑائی فساد مچانے کے یا ذمہ داریوں سے جان چھڑانے کے، بڑے کھلے دل سے ہر چیز سیکھنے کی آفر دی اور اپنے تئیں سب سیکھا بھی۔ بھائی آپ لوگوں کو کوئی احساس ہے کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے؟ نورین نے یاد دلایا تو نبیل فوراً کھڑا ہو گیا۔ بھائی میری بہن کی عزت کا سوال ہے، اس سے پہلے کہ کھانا مزید ٹھنڈا ہو اب سب اٹھ جائیں۔ 1 منٹ پلیز، تھوڑی دیر اور انتظار کریں، میں ابھی گرم کھانا لاتی ہوں، کیونکہ کھانا ٹھنڈا ہو جانے سے نا اس کا آدھا مزہ ختم ہو جاتا ہے۔ رابعہ اٹھ کر کھانے کی ڈشیں اٹھا کر اندر لے جانے لگی۔ نورین نے بھی اس کی مدد کی۔ تھوڑی دیر بعد ہم رابعہ کے ہاتھ کا تیار کیا ہوا لذیذ کھانا کھا رہے تھے۔ کوئی کمی رہ گئی تھی تو سب نے ہی اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ کھانا اتنا عمدہ تھا کہ نبیل مصر تھا کہ کھانا ہوٹل سے منگوایا گیا ہے۔ جنید ہر نوالے پہ تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے۔ ابو جی امی جی سب حیران تھے لیکن بے حد خوش تھے۔ رابعہ کی ساس سسر بھی بہو کی حوصلہ افزائی میں کسی سے پیچھے نہ تھے، اور رابعہ وہ تو آج مکمل گرستن بن کر بے حد خوش تھی۔ کھانا بہت خوشگوار ماحول میں کھایا گیا۔ رابعہ بتا دو یار کون سے ہوٹل سے کھانا منگوایا ہے؟ نبیل ہاتھ دھونے کے لیے جاتے جاتے رک کر پھر رابعہ سے رازداری سے بولا۔ رابعہ ہوٹل سے۔ پیچھے سے زبیر زور سے بولے تو سبھی خوش دلی سے ہنس دیے، اور اس ایک لمحے میں اپنی پلیٹ سے چاولوں کا نوالا لیتے ہوئے میں نے دل میں سوچا کتنا ہی لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم کو، ساس سسر نندوں کے رشتوں کو برا بھلا کہیں، لیکن کوئی ایک انسان ایسا ضرور ہوتا ہے جو ان تمام رشتوں کی خوبصورتی کو اجاگر کر دیا کرتا ہے۔ زندگی تو سبھی گزار جاتے ہیں، کچھ جوائنٹ فیملیز میں اور کچھ تنہا۔ اکثر و بیشتر ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں کہ تنہا رہنے کے باوجود بھی میاں بیوی آپس میں خوش نہیں ہوتے، اور بسا اوقات جوائنٹ فیملیز میں بھی جھگڑے رہتے ہیں۔
تو بس یہ سمجھ لیجیے کہ زندگی خواہ تنہا ہو یا بہت سے رشتوں میں گھر کے گزارنی ہو، خوشگوار انداز میں گزارنے کا بس ایک ہی سادہ سا فارمولا ہے۔ اگر آپ خاندان کے بزرگ ہیں تو بچوں کو درگزر کریں، روزمرہ کے امور میں ان کی چھوٹی موٹی کوتاہیوں کو درگزر کریں، اور اگر آپ کسی خاندان کی بہو ہیں یا گھر کے چھوٹے ہیں تو اپنے بڑوں کو عزت و احترام دیں، ان کی بسا اوقات غصے میں یا تلخی میں کہی گئی باتوں کو نظر انداز کریں، ان کو گھر کے کونوں خدروں میں نہ بٹھا دیں بلکہ روزمرہ کے معمولات زندگی میں ان سے مشورہ لیں۔ ان کی رائے بے شک آپ کے لیے اہم ہو یا نہیں ہو، لیکن رائے ضرور لیں، کیونکہ جانے انجانے میں آج ہم اپنے ہاتھوں سے جو بھی فصل بیجیں گے، خواہ وہ محبت کی ہو یا نفرت کی، سازش کی ہو یا درگزر کی، آنے والے وقت میں ہمیں وہی کھیتی کاٹنے کو ملے گی۔